आपको कहा कि कुछ तो भय में लोग संप्रदाय जातियों को बदल देते हैं और कुछ लोग डर के मारे। तो आप बता दो आप कौन हो? अरे शेर कौन होता है? जंगल का राजा होता है ना। और शेर को किससे भय होता है? अरे आप शेर है, शेर। शेर को किसी से डर नहीं होता। बता दो उन मुल्लों को, पाकिस्तानियों को कि हम डरते नहीं अणुबम्बों से, विस्फोटक जलपोतों से। हम डरते हैं ताशकंद शिमला जैसे समझौतों से। सियार भेड़िए से डर सकती सिंगों की औलाद नहीं। भरतवंश के इस पानी की है तुमको पहचान नहीं। आइटम बम बना करके तुम किस्मत पर फूल गए। 65, 71 और 99 के युद्धों को शायद भूल गए। तुम याद करो अब्दुल हमीद ने पैटर्न टैंक जला डाला, हिंदुस्तानी नेटो ने अमरीकी जेट जला डाला। तुम याद करो गाजी का बेड़ा झटके में ही डुबा दिया, ढाका के जनरल नियाजी को दूध छठी का पिला दिया। तुम याद करो 90,000 उन बंदी पाक जवानों को। तुम याद करो शिमला समझौता, इंदिरा के एहसानों को। पाकिस्तान ये कान खोल कर सुन ले कि अब की जंग छिड़ी तो सुन ले, नाम निशान नहीं होगा। कश्मीर तो होगा लेकिन पाकिस्तान नहीं होगा। लाल कर दिया लहू से तुमने श्रीनगर की घाटी को। किस गफलत पर छेड़ रहे तुम सोई हल्दी घाटी को। जहर पिलाकर मजहब का इन कश्मीरी परवानों को, भय और लालच दिखलाकर तुम भेज रहे नादानों को। खुले प्रशिक्षण, खुले शस्त्र है, खुली हुई शैतानी है। सारी दुनिया जान चुकी ये हरकत पाकिस्तानी है। बहुत हो चुकी मक्कारी, बस बहुत हो चुका हस्तक्षेप। समझा दो उनको वरना भभक उठेगा पूरा देश। देश अगर हो गया खड़ा तो त्राहि त्राहि मच जाएगी। पाकिस्तान के हर कोने में महाप्रलय आ जाएगी। क्या होगा अंजाम तुम्हें इसका अनुमान नहीं होगा। कश्मीर तो होगा लेकिन पाकिस्तान नहीं होगा। ये आवाक्स, ये एटम बम पर हिम्मत कौन दिखाएगा? इन्हें चलाने को क्या बोले बाप तुम्हारा आएगा। अब की चिंता मत कर, चेहरे का खोल बदल देंगे। इतिहास की क्या हस्ती है, पूरा भूगोल बदल देंगे। धारा हर मोड़ बदल कर लाहौर से गुजरेगी गंगा। इस्लामाबाद की छाती पर लहराएगा भारत का झंडा। रावलपिंडी और कराची तक सब कुछ गारत हो जाएगा। सिंधु नदी के आर पार पूरा भारत हो जाएगा। फिर सदियों सदियों तक जिन्ना जैसा शैतान नहीं होगा। कश्मीर तो होगा लेकिन, कश्मीर तो होगा लेकिन अगर आप ऐसा ही बोलते रहे तो एक दिन मैं सच कहती हूँ कि पाकिस्तान का नाम और निशान नहीं रहेगा। इसलिए मेरे देश के बंधुओं, मेरे देश के भाइयों, खड़े हो जाइए। अब खड़े होने का वक्त है। अरे क्या भूल गए कि आपके छिंदवाड़ा पे माता जगदम्बा के ऊपर मांस के टुकड़े फेंके गए और आप चुपचाप बैठे रहे? आपको चुप नहीं बैठना है, आपको तो उनसे टक्कर लेना है कि अरे तुम अगर मुझे ईंट से, तुम अगर पत्थर से मारोगे तो तुम्हारा जवाब मैं लोहे से दूंगा। और हम लोहे हैं, सिंहों की औलाद किसी से डरती नहीं है। इसलिए आज आपको खड़े होने का समय है। इस देश में कानून बनाया गया। कहते हैं कि राम मंदिर का मामला अभी तक नहीं सुलझा। राम जी का मंदिर क्यों नहीं बन रहा है? क्यों नहीं बन रहा है प्रभु श्री राम जी का मंदिर? कुछ समय पहले की बात थी, कहा गया कि कोर्ट जो निर्णय करेगी वही होगा। अरे मैं आपसे पूछती हूँ, ये क्या राम मंदिर और राम सेतु का निर्णय कोर्ट करेगी, अदालत करेगी, या हमारे देश के हिंदुओं की श्रद्धा या कि विश्वास निर्णय करेगा? आप बताइए क्या निर्णय करेगा? आपका विश्वास निर्णय करेगा तो आप अपने विश्वास से निर्णय करिए। अरे इन नेताओं को और इन पुलिस वालों को छोड़ दीजिए, आप अपने से जाइए और एक एक ईंट लेकर, अगर हिंदुस्तान का एक एक आदमी एक एक ईंट लेकर गया तो मैं कहती हूँ कि राघवेंद्र सरकार का मंदिर कोई और नहीं बल्कि आप बनाएंगे। और केवल आपको केवल जाने की आवश्यकता है। प्रभु श्री राम का मंदिर आप बनाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाबी सदर और मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, बुजुर्ग फरमाते हैं कि जाहिल इंसान का जवाब न देना उसके लिए यही बेहतरीन जवाब है, मगर सिर्फ इस ख्याल से कि कहीं दिन को ख्वाब देखकर और फिर इसी ख्वाब की मदहोशी में गुम अपने बिल में बैठकर ये कमजोर दिल चूहे ये न समझ बैठे कि शायद हमें जवाब नहीं आता इस जाहिल की जाहलाना बकवास का।
صرف ہلکا سا جواب، ارے او بھارتیوں کان کھول کے سن لو، ہم وہ آنکھ پھوڑ دیتے ہیں جو ہمارے پاک وطن کی طرف اٹھتی ہے، اور وہ زبان کھینچ لیتے ہیں جو اس مقدس دھرتی پر بھونکتی ہے۔ ارے 64 سال گزرنے کے بعد بھی تمہارا خواب پورا نہیں ہوا، اور وہ سبز ہلالی پرچم اسی طرح لہرا رہا ہے، اور تم ہر سازش میں ناکام ہو۔ اب خواب دیکھنے چھوڑ دو، بلکہ اس وقت کا انتظار کرو کہ جب تمہیں کشمیر سے جوتے پڑیں گے اور تم الٹے پاؤں بھاگو گے، اور پھر یہ زمین تمہارے لیے تنگ ہو جائے گی، اور پھر انشاءاللہ سارا پاکستان ہو جائے گا۔ ارے کان کھول کے سن لو، آباد ہے جب تک بزم جہاں، محفوظ ہے مثل پاک قرآن، اسلام اور اپنا پاکستان، کشمیر ہے سارا پاکستان، کشمیر ہے دل، کشمیر ہے جاں، ساری امت ہو کے یکساں، کرتی ہے دنیا میں اعلان، کشمیر بنے گا پاکستان اور مٹ کے رہے گا ہندوستان۔ ارے سنو، اگر تم شیر ہو تو ہم سوا شیر ہیں، ہم جڑ سے جبر مٹاتے ہیں، ظالم کو مار بھگاتے ہیں، ہم موت کو آنکھ دکھاتے ہیں، ہم تیغ سے کب گھبراتے ہیں، اقبال نے بھی فرمایا ہے ہم توپ سے بھی لڑ جاتے ہیں۔ کیا خوف ہمیں تم ہندوؤں کا جو جنگ میں پیٹھ دکھاتے ہیں، ارے کیا خوف ہمیں تم ہندوؤں کا جو جنگ میں پیٹھ دکھاتے ہیں، ہم اس کے پیروکار ہیں جو نیزے پہ سنائے ہیں قرآن۔ کشمیر بنے گا پاکستان اور مٹ کے رہے گا ہندوستان، کشمیر بنے گا پاکستان اور مٹ کے رہے گا ہندوستان۔ ہے یاد تمہیں جب 65 میں دلی تک شور شرابہ تھا، جب رشیا جنگ رکوانے کو وہ لال بہادر بھاگا تھا، تو کارگل کے میدان سے بھی الٹے پاؤں ہی بھاگا تھا، تو جب جب سامنے آئے گا تو تب تب منہ کی کھائے گا، ایک دن ایسا بھی آئے گا اسلام فقط رہ جائے گا، دلی کیا واشنگٹن پہ بھی پرچم میرا لہرائے گا، اسلام یہ روشن دین میرا ہر سمت سویرے لائے گا، ہندو انگریز یہودی کا جب نام و نشان مٹ جائے گا، تو لکھ لے ہندوستان تیرے ہر بت کو توڑا جائے گا، تو لکھ لے ہندوستان تیرے ہر بت کو توڑا جائے گا، دن دور نہیں جب انڈیا کے ہر مندر سے آئے گی اذان، کشمیر بنے گا پاکستان اور مٹ کے رہے گا ہندوستان، کشمیر بنے گا پاکستان اور مٹ کے رہے گا ہندوستان۔ تو ہندو کفر پلندہ ہے، تو دوزخ کا باشندہ ہے، جب تک یہ دنیا زندہ ہے، سورج جب تک تابندہ ہے، روشن جب تک یہ چندہ ہے، انجم جب تک رخشندہ ہے، پائندہ رہے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان اور مٹ کے رہے گا ہندوستان، کشمیر بنے گا پاکستان اور مٹ کے رہے گا ہندوستان۔ اے اپنے بل میں بیٹھ کے دھمکیاں دینے والوں ہندوؤں، کان کھول کے سن لو، ہم ڈرتے نہیں طوفانوں سے، ہندو انگریز شیطانوں سے، کیا غرض ہے تم نادانوں سے، دردی پہ بوجھ انسانوں سے، ہم موسیٰ جیسی بات کریں فرعون سے تم انسانوں سے، ہم موسیٰ جیسی بات کریں فرعون سے سب انسانوں سے، تیرے منہ میں جو بھی آتا ہے تو بن دیکھے بک جاتا ہے، تیرے منہ میں جو بھی آتا ہے تو بن دیکھے بک جاتا ہے، کوئی الزام ہو دنیا کا تو پاکستان پہ لاتا ہے، ارے کیا بھول گئے ہندو سارے، محکوم تھے جب قسمت کے مارے، دیکھے جو تیغوں کے دھارے، جب آئے نظر دن میں تارے، تب تو کہتے تھے رجائی، ہندو مسلم بھائی بھائی، مکار ہے تو عیار ہے تو، نفرت کا دعوے دار ہے تو، جنگ آزادی کے دن سے مسلم
مسلم دشمن کا یار ہے تو، راون ہے تو، ابلیس ہے تو، سب سے بڑھ کے غدار ہے تو، راون ہے تو، ابلیس ہے تو، سب سے بڑھ کے غدار ہے تو، دنیا میں سکون ہو جائے گا، مٹ جائے گا جب یہ ہندوستان، دنیا میں سکون ہو جائے گا، مٹ جائے گا جب یہ ہندوستان، کشمیر بنے گا پاکستان اور مٹ کے رہے گا ہندوستان، کشمیر بنے گا پاکستان اور مٹ کے رہے گا ہندوستان۔ ذلت نے لی جو انگڑائی بھارت کے حصے میں آئی، کیا کم ہے یہ جگ ہنسائی، ہر آنکھ ہے آج تماشائی، اے ندیم یہ ذلت رسوائی جو ثانیہ پاکستان آئی، اب سوچ سمجھ کر بولا کر، تعظیم ادب کو تولا کر، یہ سوچ کے منہ کو کھولا کر کہ بہنوئی ہے تیرا پاکستان، یہ سوچ کے منہ کو کھولا کر کہ بہنوئی ہے تیرا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان اور مٹ کے رہے گا ہندوستان، کشمیر بنے گا پاکستان اور مٹ کے رہے گا ہندوستان، انشاءاللہ عز و جل پاکستان زندہ باد۔